अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इजाज शरीफ और आप देख रहे हैं क्यों न्यूज। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के तर्जमान होने के दावेदार तस्नीम हैदर ने दावा किया है कि इमरान खान और अरशद शरीफ के कत्ल की साजिश लंदन में नवाज शरीफ की मौजूदगी में तैयार हुई थी। नून लीग ने तस्नीम हैदर को पार्टी का तर्जमान या ओहदेदार भी मानने से इनकार कर दिया है और इनकी जानिब से किए जाने वाले दावे को यकसर मुस्तरद कर दिया है। अब क्योंकि ये समाजी राब्ते की आप वेबसाइट पे देखें कि वीडियो जो है तस्नीम हैदर की वो वायरल हो रही है और उनको वहां पे देखा भी जा सकता है और सुना भी जा सकता है कि उनके बयानात, उनकी ये बातें वाज़े तौर पर वो कर रहे हैं कि सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बरतानिया जो है जुबैर गुल ने कहा है कि तस्नीम हैदर शाह नामी शख्स ना तो तर्जमान है पार्टी का ओहदेदार या कोई वर्कर, ये कुछ भी नहीं, इससे हमारा ताल्लुक ही नहीं है। उन्होंने कहा है कि ये हमेशा पार्टी के ऑफिस के बाहर आता है जहां पर दीगर कारकुनान भी आते हैं और कायदीन के साथ फोटो और सेल्फी बनाते हैं। जुबैर गुल ने कहा कि गुज़िश्ता ईद के मौके पर इसके बहुत ज्यादा इसरार के बाद इसको दफ्तर के अंदर बुलाया गया और वहां पर इसने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ अपने मुसाफा भी किया और फोटोशूट भी करवाया। हालांकि खबरें जो हैं वो इससे ज्यादा सख्त आ रही हैं। जराए के मुताबिक रिपोर्टें आ रही हैं वक्तन वक्तन इमरान खान और अरशद शरीफ के कत्ल की प्लानिंग हसन नवाज जो हैं उनके दफ्तर में हुई। नवाज यानी कि नून लीगी रहनुमा से शूटर मांगे गए तो नवाज शरीफ और नासिर भट्ट पर बड़ा इल्जाम बरतानवी पुलिस में जो है यानी कि प्लानिंग करने वालों के नाम मुकदमा भी दर्ज करवा दिया है। अब खैर ये चीजें सामने आ रही हैं, लेकिन इंशाल्लाह जो भी हकाइक होंगे वह आहिस्ता आहिस्ता खुद ही सामने आ जाएंगे। कुछ दिन पहले आदिल राजा समेत कई सहाफियों को खबर दी जाती है कि अरशद शरीफ के कत्ल में मरियम नवाज बराह रास्त मुलव्विस हैं, जिनकी फरमाइश पे ये कत्ल हुआ। आज नून लीग का जो है बरतानिया में यानी कि स्पोकन पर्सन और नवाज शरीफ का इंतहाई बाइत्तमाद साथी तस्नीम हैदर का अचानक जमीर जागता है। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और अरशद शरीफ और इमरान खान को मारने का फैसला नवाज शरीफ ने किया था, जिसमें वो बताते हैं। अब देखें कि पार्टी ने उनको अपना वर्कर या अपना किसी भी ओहदेदार, वो यानी कि ओहदे पे वो वाइज नहीं है, उन्होंने बिल्कुल ही इस चीज से इनकार कर दिया है। लेकिन अब समझ ये नहीं लग रहा कि ये डोरें जो हैं कहां से हिल रही हैं, किन के मफादात टकरा रहे हैं और कौन सी ग्रुपिंग चल रही है। किस ग्रुप ने अरशद शरीफ को मरवाया और कौन सा ग्रुप इमरान खान पे हमला आवर हुआ। कैसे इस अहम वक्त में शरीफ फैमिली को प्रेशराइज करना है और क्यों करना है। कौन सदर जो है अलवी को अपनी मर्जी का कागज पे दस्तखत करवाना चाहता है और इन्हें साथ देने का कहकर अपना सारा गंद सिर्फ नवाज शरीफ के कंधे पे डालकर अपने लिए अमान मांग रहा है। कौन बदमाशी पे उतरा हुआ है और रावलपिंडी में इमरान खान को बिन यानी कि धमाके से मारने का प्लान बना रहा है और कौन इस वक्त इमरान खान से अपने जो है लिए पनाह मांगता जा रहा है। हम जानते हैं कि कौन प्लान में शामिल था, किसने प्लान बनाया, किससे मशावरत हुई, किसने मंजूरी दी, किसने अमल दरामद करवाया, किसने बाद के हालात संभाले, किसने हमलावर और वीडियो मीडिया को देकर इसे चलाने का कहा, किसने एफआईआर ना कटने दी, किसने सीसीटीवी जो है फुटेज वो कब्जे में ली। हम नवाज शरीफ फैमिली की बराह रास्त मुदाखलत और इन मंसूबों में हिस्सादारी का भी जानते हैं, लेकिन इस तरह के हटकंडों से बात सिर्फ शरीफ फैमिली पे नहीं रुकेगी।
اصل ذمہ دار ہماری آنکھوں سے اوجھل نہیں ہو سکتے. انشاءاللہ تعالی اصل جو ہیں وہ بھی سامنے آئیں گے، اور جو اس میں سہولت کار ہیں، جو بھی اس پلاننگ میں شامل ہیں، تو وہ بھی سارے آہستہ آہستہ کر کے سامنے آ رہے ہیں اور مزید آئیں گے. میں نے ایک دفعہ پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ قتل کے ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ یہ کبھی بھی نہیں چھوٹتے ہیں، یہ ایک نہ ایک دن سامنے آ ہی جاتے ہیں، کیونکہ یہ چیزیں رکنے والی نہیں ہیں. اور کچھ اور عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید احمد کا کہنا ہے کہ راولپنڈی میں طویل عرصے کی ٹیکنوکریٹ حکومت لانے کی افواہیں گرم ہیں، مگر عمران خان صرف صاف اور شفاف اور قبل از وقت انتخابات چاہتے ہیں. چیئرمین تحریک انصاف عمران خان سے زمان پارک لاہور میں ملاقات کے بعد یعنی کہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شیخ رشید احمد کا کہنا تھا کہ 26 نومبر کو عوام کا سمندر جو ہے وہ راولپنڈی میں عمران خان کا استقبال کرے گا. انہوں نے کہا کہ عمران خان کو سیکیورٹی خدشات لاحق ہیں، اس لیے ان کا خطاب راولپنڈی میں غروب آفتاب سے پہلے ختم کرانے کی کوشش کی جائے گی. شیخ رشید کا مزید کہنا تھا کہ ٹیکنوکریٹ حکومت لانے کی افواہیں موجود ہیں، لیکن عمران خان کو یہ تجویز ہرگز قبول نہیں ہوگی. مزید شیخ رشید کا کہنا تھا کہ نااہل حکمرانوں کے دن جو ہے وہ اب گنے جا چکے ہیں، انہیں اب جانے سے کوئی نہیں روک سکتا. مزید انہوں نے کہا کہ بلاول بھٹو صدر کو دھمکی دینے سے یعنی کہ وہ پہلے سوچ تو لیتے، انہوں نے یعنی کہ لال حویلی سے ہی گزر کر جانا ہے. یعنی کہ شیخ رشید نے بھی اپنے گھومتے پھراتے ہوئے تھوڑا سا اشارہ دے ہی دیا ہے بلاول بھٹو زرداری کو. تو خیر یہ تو میدان جنگ اب بن چکا ہے، اب اس میں پتہ نہیں کیا کیا ہوتا رہے گا. عمران خان نے زمان پارک میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ جس کو مرضی آرمی چیف لگائیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں، یہ اب دونوں طرف سے پھنس چکے ہیں، الیکشن کرواتے ہیں تو فارغ ہو جائیں گے، نہیں کرواتے تو ملک دلوالیہ ہونے کے. عمران خان نے زمان پارک میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ جس کو مرضی آرمی چیف لگا لیں، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ اب دونوں طرف سے پھنس چکے ہیں، الیکشن کرواتے ہیں تو فارغ ہو جائیں گے، نہیں کرواتے تو ملک دیوالیہ ہونے کا یعنی یہ خطرہ ہے. اور مزید انہوں نے کہا کہ ہماری کوشش ہے کہ جلد از جلد صاف اور شفاف انتخابات کا انعقاد ممکن ہو. نئے انتخابات کے علاوہ ملکی مسائل کا کوئی حل نہیں ہے. میرا ایک ہی مطالبہ ہے کہ الیکشن کی تاریخ دیں. عمران خان نے کہا کہ صدر عارف علوی کے ذریعے مجھے پیغامات بھجوائے گئے ہیں، الیکشن کی تاریخ دیں، اس کے بعد ساری بات چیت ہوگی، عوام کی طاقت سے ان کا مقابلہ کروں گا. سابق وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ کرپشن کی داستانوں سے پوری دنیا واقف ہے، میرے خلاف پوری ریاست مشینری استعمال کر کے بھی گھڑی کے علاوہ کچھ نہ نکال سکے. گھڑی والے معاملے پر عدالت جا رہا ہوں، پورا یقین ہے کہ عدالت میں یہ پروپیگنڈا ایکسپوز ہو جائے گا. عمران خان کا مزید کہنا تھا کہ انہوں نے کبھی عوام کی طاقت کو سمجھا ہی نہیں ہے. شہباز شریف لندن کی عدالت میں بھی پھنس چکے ہیں، لگتا ہے کہ یہ وہاں بھی آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کریں گے. کوئی چیز آپ کو بتاتا چلوں کہ امیر جماعت اسلامی پاکستان سراج الحق نے ملکی مسائل کا ذمہ دار پاکستان ڈیموکریٹ موومنٹ اور پاکستان تحریک انصاف اور اس وقت کی پی ڈی ایم جماعتوں کو ٹھہرایا ہے. ان کا خیال ہے کہ جماعت اسلامی پاکستان کی جو ہے وہ مرکزی ایک واحد اب پارٹی رہ گئی ہے کہ جس کو لوگ ووٹ دے کر کامیاب کریں. سراج الحق نے حکمران اتحادیوں اور تحریک انصاف کو کافی تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ کئی اشروں سے
जारी कशकोल मिशन से ये मुल्क माशी तौर पर बहुत कमजोर हो चुका है। सिराजुल हक ने कहा कि पीडीएम और पीटीआई की आंखों पर हवस का इक्तदार, यानी कि इक्तदार की सिर्फ पट्टी बंधी हुई है, मुल्की मसाइल में इजाफा कर दिया है। साबका और मौजूदा हुकूमत ने मुल्की कर्जों में बेपनाह इजाफा करके आने वाली नस्लों पर यानी कि बहुत बड़ा बोझ डाल दिया है। सिराजुल हक का कहना था कि तीनों जो बड़ी सियासी पार्टियां हैं मुल्क को माशी मसाइल से निकालने में मुकम्मल नाकाम रही। मकसद ये है कि अब ये इन तमाम पार्टियों की वजह से मुल्क इस बहरान पर पहुंचा है, तो लिहाजा अब एक वाहिद जमात इस्लामी बचती है और सिराजुल हक साहब बचते हैं जिनको वोट दें। इसके साथ ही मुझे इजाजत दीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। काइंडली जिस दोस्त ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन के बटन को भी जरूर दबा देना कि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।